अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, फ़रोग़ उर्दू के प्लेटफार्म से आज मैं आप को बताने वाला हूं कि लेक्चरर उर्दू की तैयारी कहां से करें और लेक्चरर उर्दू सब्जेक्ट स्पेशलिस्ट उर्दू की तैयारी के लिए कौन सी किताबें पढ़नी चाहिए। अक्सर उम्मीदवार इस बात पर बहुत परेशान होते हैं कि हम तैयारी कहां से करें या कौन सी किताबें पढ़ें। वैसे तो मार्केट में बहुत सी किताबें मिल जाती हैं, लेकिन जो मुस्तंद किताबें हैं वो एक लेक्चरर उर्दू की तैयारी करने वाले को और एक बीएस के जो उम्मीदवार है उसको ये लाजमी पढ़नी चाहिए, जो मैं आप सबको बताने वाला हूँ। तो चलो मैं किताबों का तारुफ़ करवाने से पहले आप दोस्तों से गुजारिश करूँगा कि अगर ये वीडियो अच्छी लगे तो आप इस चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें ताकि मुस्तक़बिल में उर्दू ज़बान व अदब के मुतल्लिक़ अच्छी मालूमात आप तक पहुँचती रहे और अच्छे लेक्चर्स आप तक पहुँचते रहें। तो चलिए दोस्तों, मैं आज इन मुस्तंद किताबों की जो है तारुफ़ करवा रहा हूँ और ये हर तैयारी करने वाले को पढ़नी चाहिए, जिसमें बीएस उर्दू के लिए भी यकसा मुफीद हैं और लेक्चरर उर्दू के लिए भी यकसा मुफीद हैं, सब्जेक्ट स्पेशलिस्ट उर्दू के लिए भी यकसा मुफीद हैं और सीएसएस उर्दू लाजमी और पीसीएस उर्दू लाजमी के लिए भी ये मुस्तंद किताबें हैं। तो चलिए दोस्तों, मैं आपको बताता हूँ कि कौन सी किताबें हैं। सबसे पहले हम जिस तरतीब के साथ शुरू करते हैं और तैयारी भी इस तरतीब से करनी चाहिए। तो हमारे पास है बुनियादी उर्दू कवायद डॉक्टर सहील अब्बास बलोच, ये भी उर्दू के प्रोफेसर हैं, सहील अब्बास बलोच, और ये किताब शाया की गई है इदारा फ़रोग़ कौमी ज़बान। तो ये कवायद उर्दू पर मुस्तंद किताब है और ये इस किताब का ये जो मेरे हाथ में ये दूसरा एडिशन है। तो ये हर लेक्चरर उर्दू की तैयारी करने वाले को पढ़नी चाहिए। इसके बाद है कवायद उर्दू, ये है डॉक्टर मौलवी अब्दुल हक की। इनमें से कोई भी एक किताब लाजमी पढ़नी चाहिए। या इसके बाद है असनाफ़ नज़म व नसर। वैसे तो असनाफ़ नज़म व नसर पर बहुत सी किताबें हैं, लेकिन जो मेरे पास मौजूद हैं अभी मैं उनका तारुफ़ बताता हूँ और ये मुस्तंद हैं। डॉक्टर अली मोहम्मद ख़ान और डॉक्टर इशफ़ाक़ अहमद वर्क की है, ये भी बहुत अच्छी किताब है। और अगर ये नहीं है तो दूसरी ये गौहर अदब, ये इसकी मुसन्निफ़ा हैं डॉक्टर सदफ़ नकवी और ये इसमें भी बड़ी तफ़सील के साथ असनाफ़ नज़म व नसर का मुफ़स्सिल जायज़ा लिया गया है, ये भी लाजमी पढ़नी चाहिए। और उसके बाद है इल्म बयान पर एक मुकम्मल किताब है अल बदी, ये भी जो है सैयद आबिद अली आबिद की किताब है। अक्सर जो देखा गया ये इल्म बदी जो है दूसरी गाइडों में भी होती है, लेकिन उसमें तफसील के साथ नहीं होता है। अगर तफसीली पढ़ना है तो ये किताब बहुत मुफीद है और लाजमी पढ़नी चाहिए। इसके बाद है किताब अल बयान, ये भी सैयद आबिद अली आबिद की किताब है और इसमें इल्म बयान पर तफसील से बयान किया गया है और ये किताब भी लाजमी पढ़नी चाहिए। इसके बाद है अदबी इस्तिलाहात, ये है प्रोफेसर अनवर जमाल की किताब, ये भी लाजमी पढ़नी चाहिए और इसमें तमाम अदबी इस्तिलाहात जो हैं मौजूद हैं। तो काफ़ी जो हैं ये। इसके बाद है उर्दू की जो दानियाल उर्दू की गाइड है साल अव्वल की, और इसमें 5 पेपर्स के जो हैं मौज़ूआत मौजूद हैं और इसमें मैं आपको बताता हूँ कि कौन कौन से मौजूद हैं। इसमें सबसे पहले तारीख़ ज़बान व अदब उर्दू, दूसरा जो है अफ़सानवी अदब, तीसरा सालिब नसर उर्दू और चौथा उर्दू शायरी क्लास की ओहद में, और पाँचवा मीर और गालिब का
خصوصی مطالعہ تو یہ بھی لازمی پڑھنی چاہیے، اور اگر آپ کے پاس BS اردو کی کتابیں ہیں تو وہ بھی لازمی ہیں سلیبس کی کتابیں۔ یہ جو ہے ایک لیکچرر اردو اور سبجیکٹ اسپیشلسٹ اردو کو تیاری کرنے والے کو لازمی پڑھنی چاہیے۔ اس کے بعد ہے دانیال گائیڈ MA اردو سال دوم کی، اور اس میں بھی 5 جو موضوعات موجود ہیں، اور یہ بھی مکتوبہ دانیال کی ہے۔ یہ بھی اگر آپ کے پاس ہے تو اس میں جو ہے یہ فائدہ ہے کہ ایک ایک کتاب میں جو ہے 5 مضمون موجود ہیں۔ سال اول میں 5 مضمون ہے اور سال دوم میں بھی 5 مضمون ہے، تو یہ بھی آپ کو سب کو پڑھنی چاہیے۔ اور اس کے بعد جو آتا ہے موضوع وہ ہے اردو لسانیات کا، تو یہ میرے پاس لسانیات کی کتاب موجود نہیں ہے، لیکن میرے پاس PDF میں ہے، تو اس میں جو ہے یہ کتاب چلو دیکھتے ہیں۔ یہ ہے لسانیات اور اردو زبان کی تشکیل، ڈاکٹر محمد اشرف کمال کی ہے، اور اس میں بہت ہی اچھے طریقے سے بیان کیا گیا ہے لسانیات کے اوپر، اور ان میں جو ہے لسانیات کی جو اصطلاحات ہیں وہ بھی بیان کی گئی ہیں، جیسا کہ صوت، صوتیہ، صوتیات، صوت اور صوتیہ میں فرق، عقل، جوڑا، حروف علت، یعنی کہ تمام جو لسانی اصطلاحات ہیں وہ بھی موجود ہیں۔ اور اس کے بعد آتے ہیں ہم اصول تحقیق و تدوین، تو یہ BS اردو کے 7ویں اور 8ویں سیمسٹر میں پڑھائی جاتی ہے، اور جس نے MA اردو کیا ہے تو اس کو یہ لازمی پڑھنی چاہیے۔ میرے پاس جو ہے یہ ڈاکٹر فضل کبیر کی موجود ہے، لیکن کوئی بھی آپ پڑھ سکتے ہیں۔ اصول تحقیق تدوین پر جو ہے آپ کو لازمی پڑھنی چاہیے۔ اور اس کے بعد میرے پاس کتاب ہے کلید اردو، یہ بھی ڈاکٹر اشفاق احمد ورک کی کتاب ہے، اور یہ بھی بہت مفید کتاب ہے۔ یہ PCS اور CSS میں بہت ہی کارآمد ہے، اور لیکچرر اردو اور سبجیکٹ اسپیشلسٹ اردو کی تیاری کرنے والوں کو بھی یہ کتاب لازمی پڑھنی چاہیے۔ اس کے بعد ہے مشعل اردو معروضی، یہ بھی کتاب ہے محمد پرویز بونری کی، اور یہ بھی بہت اچھی کتاب ہے، یہ بھی لازمی پڑھنی چاہیے۔ اور اس کے بعد ایک کتاب ہے میرے پاس اردو دوست، یہ بھی BS اردو، MA اردو، سبجیکٹ اسپیشلسٹ اردو اور CSS اردو PCS امیدواروں کے لیے یکساں کارآمد ہے، اور اس کے مرتب ہیں ڈاکٹر عابد میر۔ یہ بھی بہت ہی اچھی کتاب ہے، اور اس میں بھی تمام سبجیکٹ مواد موجود ہے، اس کو بھی لازمی پڑھنا چاہیے۔ اور اس کے علاوہ ایک جو ہے تاریخ کی کتاب لازمی پڑھنی چاہیے، تو سب سے مستند کتاب جو ہے تاریخ کے حوالے سے وہ ہے ڈاکٹر جمیل جالبی کی، وہ 4 جلدوں پر مشتمل ہے، اور بڑی کتاب ہے اس کی، ایک جلد کی بھی وہ بڑی موٹی کتابیں ہیں، وہ 4 جلدوں پر مشتمل ہے۔ تو اس کے علاوہ اگر وہ نہیں پڑھ سکتے تو آپ کو اردو ادب کی مختصر ترین تاریخ پڑھنی چاہیے، جو ڈاکٹر سلیم اختر کی کتاب ہے۔ یہ بہت ہی مستند کتاب ہے، اس کو لازمی پڑھنا چاہیے ایک لیکچرر اردو اور سبجیکٹ اسپیشلسٹ اردو کی تیاری کرنے والے کو۔ تو یہ جو کتابیں میں نے بتائی ہیں یہ آپ سب نے تیاری کرنے والوں امیدواروں نے کو پڑھنی چاہیے، اور یہ بہت ہی مفید کتابیں ہیں جو کہ سب کو پڑھنی چاہیے۔